अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूं बुशरा खान और मैं लाई हूं आप सबके लिए एक नया शो समा के मेहमान, जिसमें हम आपको मिलवाएंगे आपके खास मेहमानों से, स्पेशल गेस्ट से, फेवरेट पर्सनालिटी से। और इसी तरह आज भी हम आपको मिलवाने आए हैं एक ऐसी स्पेशल गेस्ट से, जी हाँ, टॉप के ब्यूरोक्रेट रह चुके हैं, ऑथर है, फिलैंथ्रोपिस्ट है और अपने एक विजन से उन्होंने अखुवत फाउंडेशन की बुनियाद रखी, दुनिया का लार्जेस्ट फ्री माइक्रो फाइनेंस प्रोग्राम इंट्रोड्यूस करवाया और इसके साथ साथ उनको उनकी एक्स्ट्राऑर्डिनरी सर्विसेज के लिए 2021 में रेमन मैग्सेसे अवार्ड से नवाजा गया, 2022 में नोबेल प्राइज के लिए वो नॉमिनेट हुए और इसके साथ साथ 2023 में उन्हें ग्लोबल मैन ऑफ द डेकेड का अवार्ड मिला। तो चलिए आइए मिलते हैं डॉक्टर अमजद साकिब से। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम जी, वेलकम वेलकम। क्या हाल है? मैं बिल्कुल ठीक, थैंक यू फॉर योर टाइम। जब हम माजी में झांकते हैं तो नजर आता है मिडिल क्लास फैमिली का एक लड़का टाट के स्कूल से पढ़ने वाला उस जमाने में गवर्नमेंट कॉलेज पहुंचा, फिर टॉप के मेडिकल स्कूल किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज से एमबीबीएस किया और उसके बाद सीएसएस में भी टॉप किया और इंटरनेशनल स्टडीज भी की। उस जमाने में कैसा माहौल मिला जिसने डॉक्टर अमजद साकिब की इस पर्सनैलिटी को तराशा? देखिए, आगाज़ तो अल्लाह ताला के शुक्र से होता है, ये उसकी रहमत है। जो कुछ भी मिलता है उसकी अनायात है इंसान के ऊपर, ये उसका इनाम है, उसकी अता है। फिर ऑब्वियसली आपने माहौल की बात की तो आँख खुलती है तो आप अपनी माँ को देखते हैं, अपने वालिद को देखते हैं, अपने घर को देखते हैं। तो मेरी वालिदा एक उस्ताद भी थी, तो वो शफ़क़त, मोहब्बत और जितनी भी एक मिडिल क्लास फैमिली की वैल्यूज़ होती हैं, वालिद डिसिप्लिन के कायल थे तो एक और जहत इसमें उसका इजाफा होता है। तो फिर उसके बाद इर्द गिर्द आपके कज़न्स, आपके भाई, मेरे बड़े भाई माशाल्लाह, उनसे कुछ सीखा। फिर उसके बाद उस माहौल से निकल के आप स्कूल जाते हैं, स्कूल में फिर सबसे अहम शख्स जो होता है ना, वो उस्ताद होता है। अमारत नहीं होती, आपने टूटे हुए फर्नीचर की बात की या फटे हुए टाट की बात की, उससे कहीं ज़्यादा उस्ताद होता है जो किसी दरख्त के नीचे बैठकर भी अगर पढ़ा देना इखलास के साथ, तो इंसान की ज़िंदगी बदल जाती है। कोई ऐसा वाकया या कोई ऐसी डांट या कह सकते हैं कोई मेमोरेबल मोमेंट जो आपको अपनी वालिदा का अक्सर याद आता हो? बचपन में मुझे ना अचानक पता नहीं क्यों कबूतर पालने का शौक़ शुरू हो गया और पतंगबाजी का शौक़। तो मेरी वालिदा ने मुझे मना करके ना तो पतंग भी वापस ले लिया और कबूतरों के बारे में भी उन्होंने कोई अच्छी राय का इजहार नहीं किया और मेरे हाथ में किताब थमा दी। कामयाब इंसान की बजाय वो ज़्यादातर लफ्ज़ इस्तेमाल करती थी, अच्छा इंसान। जब आपकी करियर लाइफ और स्टूडेंट लाइफ देखते हैं तो आपने एमबीबीएस किया, सीएसएस किया, इंटरनेशनल स्टडीज़ भी की, ऐसा लगता है जैसे मुस्तकिल मिजाजी नहीं है आपकी पर्सनैलिटी में। ऐसा क्यों? क्या कभी आप सेटिस्फाइड नहीं हुए? इतनी फील्ड्स एक्सप्लोर की हैं आपने। नहीं, यही तो मैं समझता हूँ कि मुझ में एक खूबी है कि मैं मुस्तकिल मिजाज शख्स हूँ। देखें, एक दरिया है ना, वो अपना रास्ता बदलता है लेकिन कायम रहता है। तो मैंने वो रास्ते इख्तियार किए हैं। रास्ता बदल सकता है लेकिन मंजिल का जो तयन मैंने किया था अल्हम्दुलिल्लाह, तो उसके हसूल के लिए मैंने अपना आप को वक्फ रखा, यही मुस्तकिल मिजाजी है। यानी हम कह सकते हैं कि आपने इन तमाम सब्जेक्ट्स को जब पढ़ा तो उन्होंने आपकी पर्सनैलिटी को मज़ीद से मज़ीद पॉलिश किया और इन दी एंड आपने ये सोचा कि फिलैंथ्रोपिस्ट जो काम है वो बेहतरीन है। जी जी बिल्कुल, आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा। देखें, मैंने फिर दोहराता हूँ इस बात को कि देखें, मैंने जब मेडिसिन पढ़ रहा था तो मैंने एक मिज़री देखी फ़र्स्ट हैंड हॉस्पिटल में। फिर जब मैं सिविल सर्विस में आया तो फिर मैंने देखा कि लोगों को अच्छी गवर्नेंस ना हो तो कितने मसाइल का सामना करना पड़ता है। इंसाफ नहीं मिलता, आपको अपने हकूक़ नहीं मिलते, फिर तालीम के हवाले से, सेहत के हवाले से, बुनियादी जो ज़रूरियात हैं उसके हवाले से, तो एक बड़ा वाइडर कैनवस पे काम करने का मौका मिला। तो ये बताएं, जब हम बात करते हैं अखुवत फाउंडेशन की, ये विजन, ये बुनियाद कैसे रखी, ये विजन कब आया? कोई स्टोरी, कोई आइडिया या किसी से इंस्पायर हुए? जी जी, देखिए, ये सारी बातें आपने जो कही हैं ये दरअसल यही बुनियाद है। बात यह है कि विजन ऐसा नहीं होता कि आप सोए हुए हों तो सुबह कोई कागज़ का एक पुर्जा आपके तकिए के नीचे है कि दिस इज़ योर विजन। विजन जो है ना, ये उम्र भर के तजर्बों का हासिल है। मैं अक्सर कहता होता हूँ कि
نیکی اگر ایک برائی اگر ایک دلدل ہے نا، جب آدمی گرتا ہے تو نیکی بھی ایک دلدل ہے. جب گرتا ہے تو پھر وہ گرتا چلا جاتا ہے، پھر اللہ تعالیٰ اس کا ہاتھ پکڑ کے اور نیکی راستے کرواتا کھل ہے جاتے ہیں اور آسانیاں پیدا ہوتی ہیں. تو یہ اخوت نے الحمدللہ بہت انرچ کیا، بہت امپاور کیا، بہت ذہن کے افق کو وسیع کیا اور زندگی کی حقیقت کو سمجھنے کا موقع ملا. اس سے پتہ چلا کہ لوگ کچھ بھی نہیں ہے پھر بھی وہ شکر گزاری کا جذبہ ان کے اندر. یہی سے جب میں اخوت کے انٹرسٹ فری مائکرو فائنانس پروگرام کی بات کرتی ہوں تو یہ بتائیے کہ آپ کلیم کرتے ہیں کہ 99.9% جو ریکوری وہ بالکل سکسیسفل ہے، وہ کیسے؟ انٹرسٹ فری ہم نے یہ کام اس لیے کیا کہ بھائی خدا کا حکم ہے کہ سود نہیں لینا، اور اگر آپ اپنی بہن کو یا بھائی کو قرض دیتے ہیں 100 روپیہ تو 100 ہی لیتے ہیں، 110 تو نہیں لیتے. صحیح بات. تو جو عام لوگ ہیں وہ بھی ہمارے بھائی ہیں، دوست ہیں، بہنیں ہیں، بیٹیاں ہیں، تو ہم ان کو قرض حسن کیوں نہیں دے سکتے؟ بغیر سود کے کیوں نہیں دے سکتے؟ مواخات کو ایک ہم بنیاد کیوں نہیں بنا سکتے؟ تو یہ ریزنز تھی جس سے ہم نے کہا کہ قرضہ دینا. دیکھیں اگر آپ سود کے ساتھ قرض دیتے ہیں وہ قرض نہیں ہے، وہ کاروبار ہے. قرض وہی ہے جس کے اوپر سود نہیں ہے، جس کے اوپر لالچ نہیں ہے، یہ آپ صرف خدا کی رضا کے لیے دیتے ہیں. دوسری بات 99.9% ریکوری کی طرف جب ہم جاتے ہیں. اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ اگر آپ پھول بوئیں گے تو کیا آپ کو کانٹوں کی فصل ملے گی؟ یا اگر آپ کانٹے بوئیں گے تو پھر آپ کو پھول تو نہیں ملیں گے. تو نیکی کا جواب نیکی سے ہی ملتا ہے، یقین ہونا چاہیے. کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ کسی ایسے کو جب آپ نے کسی بھی ضرورت مند کو آپ نے قرضہ دیا ہو تو اس نے دھوکہ دیا ہو یا صحیح طرح سے کمٹ نہ کیا ہو، مس کمٹمنٹ کی ہو واپس کرتے ہوئے؟ میں یہ کبھی بھی نہیں کہہ سکتا کہ دھوکہ دیا ہو. دھوکہ کوئی نہیں دیتا. ہاں بعض اوقات حالات کی سنگینی ایسی ہوتی ہے کہ وہ شخص جو ہے وہ مجبور ہو جاتا ہے، وہ چھپ جاتا ہے، قرضہ واپس نہیں کرتا، آپ کو ملنے سے اجتناب کرتا ہے، اس کی مجبوری ہے نا. تو ہمیں قرض حسن کی ایک جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا کہ، اور قرآن میں بھی، کہ اگر کسی کو قرضہ دیا اگر وہ نہیں دے سکتا تو اس کو وقت دے دو، اس کو مہلت دے دو. تو یہ ساری کی ساری جو چیزیں ہیں یہ اسی لیے اسے قرض حسن کہا گیا ہے. جب ہم بات کرتے ہیں بنگلہ دیش کی، ڈاکٹر یونس جن کو ابھی حال ہی میں بنگلہ دیش کے پرائم منسٹر کے طور پر نامینیٹ بھی کیا گیا ہے، انہوں نے بھی کچھ ایسا ہی مائکرو فائنانس پروگرام انٹروڈیوس کیا بنگلہ دیش کے اسٹوڈنٹس کے لیے، اور وہاں کے اسٹوڈنٹس بہت آئیڈیلائز بھی کرتے ہیں. تو کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ آپ نے ڈاکٹر یونس کے ہی مائکرو فائنانس پروگرام کو فالو کیا، اس ماڈل کو فالو کیا؟ بالکل نہیں، بالکل نہیں. ہم نے ڈاکٹر یونس سے بہت کچھ سیکھا ہے. یعنی مائکرو فائنانس کے تصور کو انہوں نے جو انسٹیٹیوشنلائز کیا اس سے ہم نے بہت کچھ سیکھا، لیکن ان کے مائکرو فائنانس میں اور ہمارے مائکرو فائنانس میں بہت فرق ہے. ان کا جو مائکرو فائنانس ہے اس کے اوپر سود لیا جاتا ہے، ہمارا سود وصول کرتے ہیں. تو ہمارا مائکرو فائنانس جو ہے یہ اسلامی روایت کے مطابق قرض حسن ہے، اس کے اوپر سود نہیں لیا جاتا، سود سے پاک ہے. سود سے پاک ہے. اگر آپ کو موقع ملتا ہے پاکستان کی اکانومی کو سٹیبل کرنے میں یا اس کو تھوڑا بہتر کرنے میں، تو کیا اگر آپ کو اس کے ساتھ ساتھ پرائم منسٹرشپ کی آفر آتی ہے تو کیا آپ ایکسیپٹ کریں گے؟ نہیں دیکھیں یہ سوال مطلب جیسے کہتے ہیں نا کہ آئی ول کراس دی برج وین آئی ول ریچ دی برج، تو ایسی البتہ بات ہی کوئی نہیں ہے. ہمارے ملک میں ایک سیاسی نظام ہے اور الحمدللہ وہ سیاسی نظام چلے گا، اس میں استحکام آئے گا. دیکھیں اسٹیٹ کرافٹ جو ہے نا وہ اسٹیٹس مین کی ذمہ داری ہے. ہم جیسے لوگ تو آپ سمجھ لیں کہ سوشل ورکر ہیں، سماجی کارکن ہیں یا سوشل انٹرپرینیور ہیں. ہمارا کام سیاست نہیں ہے. سیاست اٹ سیلف خدمت کا نام ہے. لیکن میں یہ نہیں چاہوں گی کہ خدا نہ خواستہ ملکی حالات بدل جائے، کچھ مسئلہ ہو. جب انٹرم گورنمنٹ کی بات کی جاتی ہے تو اگر اس میں آپ کو کنٹریبیوشن کا موقع ملے ایز اے پرائم منسٹر تو کیا آپ تب یہ آفر ایکسیپٹ کریں گے؟ دیکھیے آپ نے انٹرم گورنمنٹ کی بات کی ہے، تو انٹرم گورنمنٹ تو ابھی 5 سال کے بعد آئے گی نا، یا 4 سال کے بعد آئے گی جب آپ کے الیکشن جب نئے ہوں گے. تو ابھی تو مجھے کوئی انٹرم گورنمنٹ کا جو ہے امکان نظر نہیں آتا. یہ بات تو آپ کی درست ہے کہ خدمت کا ہر شعبہ جو ہے وہ سیاست کی ڈومین میں آتا ہے. سیاستدان بھی بنیادی طور پر خدمت کار ہے، لوگوں کی مدد کرتا ہے. تو وہ جب وقت آئے گا اس وقت فیصلہ ہوتا ہے. لیکن بہرحال میری کوئی خواہش ایسی نہیں ہے